एम्स्टर्डम में इसराइली फुटबॉल शायकीन पर हमला हुआ और यह हमला होते ही नेतन्याहू और उसकी इंतजामिया की दौड़ें लग गई हैं। नाज़रीन, अब इनको पता चला कि दर्द क्या होता है। लबनान और गजा में तो खून की नदियां बहा चुके हैं ये लोग, लाशों पे लाशें गिरा चुके हैं। बहनों के भाई, माओं के लाल ये अपनी दहशतगर्दी का निशाना बना चुके हैं, लेकिन इनको शर्म नहीं आती। और अब अपने लोगों पर जरा सा हमला हुआ, हम इस हमले की हिमायत नहीं करते और ना ही हिजबुल्लाह, ईरान या गजा के लोग किसी भी किस्म के उस हमले की हिमायत करते हैं जो कि आम शहरियों पर होते हैं, क्योंकि जो अपनी सोच के अंदर वुसअत और अपने जज्बे के अंदर बुलंदी रखते हैं उनको पता है कि दहशतगर्द को ही दहशतगर्दी का जवाब दिया जाता है। जो उन पर जुल्म ढाता है उसको वो जवाब देते हैं अस्करी कुव्वत पर। और हिजबुल्लाह की जानिब से इस हवाले से मुंह तोड़ जवाब दिया गया। पूरे इसराइल में सायरन बजने लगे हैं और मुजाहिदीन की एक और बड़ी फतह सामने आई है, और ये जवाबी हमला था उस बर्बरियत का जो इसराइल ढा रहा है। एक और अहम मामला है कि जो जंगी जुनून में मुब्तला इसराइल और नेतन्याहू है, इसने अमेरिका से 14 खरब 45 अरब के 25 जंगी तैयारों के बेड़े खरीदने का मुआहिदा कर लिया है। ताजा तरीन रिपोर्ट्स के मुताबिक गजा और लबनान पर जालिम यहूदी फौज के बमबारी, 2 रोज में 120 निहत्ते मुसलमान शहीद, शुमाली गजा से इनखला की इसराइली धमकियां जारी हैं। इन तमाम अवामिल पर बात होगी आज की इस नशिस्त में। आप देख रहे हैं 92 न्यूज डिजिटल और मैं हूं ज़ौक अहमद। नाज़रीन, एम्स्टर्डम में होने वाले यूरोपा लीग के मैच के दौरान इसराइली फुटबॉल शायकीन पर हमला हुआ है। इसराइली वजारत खारजा का कहना है कि मज़कूरा हमले में 11 इसराइली जख्मी हो गए, जबकि 2 इसराइली फुटबॉल शायकीन से राब्ता नहीं हो पा रहा है। उन्होंने हिदायत जारी करते हुए कहा है कि एम्स्टर्डम में मौजूद इसराइली शहरी होटल्स तक महदूद रहें। एम्स्टर्डम में होने वाली यूरोपा लीग में एजेक्स और इसराइली फुटबॉल क्लब की टीम के दरमियान मैच के बाद फलस्तीनी हामी मुजाहिरीन और इसराइली शायकीन के दरमियान पुरतशद्दद झड़पें हुई हैं। इसराइल की फौज ने एम्स्टर्डम में फुटबॉल मैच के दौरान होने वाले फसादात और झड़पों के बाद तकरीबन 10 इसराइली हामियों के जख्मी होने के बाद एक बचाव मिशन रवाना करने की तैयारी की है। इस मिशन में तिब्बी और बचाव के अमले को शामिल किया जाएगा और इसराइली फौजी तर्जुमान के मुताबिक यह ऑपरेशन डच हुकूमत के साथ हमाहंगी में किया जा रहा है। इससे पहले इसराइल के वजीर आजम नेतन्याहू ने एम्स्टर्डम रवाना होने वाले 2 बचाव तैयारों को हुक्म दिया था कि मैकाबी तेल अवीव क्लब के इसराइली हामियों की मदद की जा सके, जो जुमेरात की याद यूरोपा लीग के एक मैच में एम्स्टर्डम से हार गए थे। मैच से पहले शहर में इसराइली हामियों और फलस्तीनी मुजाहिरीन के दरमियान झड़पें हुई, जबकि इसराइली हामियों और पुलिस के दरमियान भी तसादुम की इत्तलात है। ऑनलाइन शेयर की गई वीडियोस में इसराइली हामियों को इमारतों से फलस्तीनी परचम उतारते हुए दिखाया गया। इसराइल के इलाके मगरबी इगलेल में रॉकेटों की बारिश हो गई है। नाज़रीन, एम्स्टर्डम में यह छोटा सा वाकया पेश आया। आप तसव्वुर करें जो जुल्म और बर्बरियत इसराइल की जानिब से गजा और लबनान में ढाई जा रही है, कितने बेकसूरों को निशाना बनाया जा रहा है, शहीद किया जा रहा है, आम शहरियों को निशाना बनाया जा रहा है, लेकिन इसराइल को एक दफा भी ख्याल नहीं आ रहा कि अगर किसी जगह मसला उनको है, किसी से खतरा है, तो वो अस्करी तौर पर हो सकता है। एक आम शहरी से किसी को क्या मसला हो सकता है? अपने आम शहरियों पर ये जो उनकी बर्बरियत का जवाब उनके शहरियों को उठाना पड़ा, और ये वो शहरी हैं जो फिर बाद में जाकर इसराइल में एहतजाज करते हैं। ये इसराइल के अंदर ऑलरेडी एहतजाज कर रहे हैं कि ये जो बर्बरियत वो ढा रहा है नेतन्याहू, इसके खिलाफ हैं वो लोग। इनको पूरी दुनिया में वो किसी, अब ये तो फुटबॉल क्लब की एक खबर सामने आई ना, जहां पर शायकीन के साथ ऐसा सलूक किया जा। आप यूके में देख लें, आप किसी और तरक्की याफ्ता मुल्क में देख लें, जिन मुल्कों की पॉलिसी इसराइल के साथ होगी लेकिन उनके आवाम उनके खिलाफ है, वहां पर एहतजाज होते हैं, वहां पर इसराइलियों को हजीमत का सामना करना पड़ता है। और वो इसराइली जिनका किसी अस्करी तंजीम से ताल्लुक नहीं होगा इसराइल के अंदर, या फौज से ताल्लुक नहीं होगा, लेकिन उनको हजीमत का सामना इसलिए करना पड़ता है कि जो लीडर उन्होंने मुंतखब करके बैठाया हुआ है वो जुल्म बर्बरियत ढा रहा है। अब दूसरी जानिब इसराइल का एक इलाका है मगरबी गलील, यहां पर रॉकेटों की बारिश हुई और यह जवाबी हमला है हिजबुल्लाह की जानिब से। इन धमाकों से पूरा का पूरा इसराइल सायरन की आवाजों से गूंज उठा। लबनान से फायर किए गए रॉकेटों की भारी बारिश ने
شمالی اسرائیل کے مغربی گلیل علاقے کو نشانہ بنایا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق اسرائیل کے آرمی ریڈیو نے بتایا کہ تقریباً 40 شہروں میں فضائی حملوں کے سائرن بجے ہیں۔ متاثرہ کمیونٹیز میں کیرات شمونا سیٹلمنٹ اور اس کے ارد گرد کے علاقے شامل ہیں اور ناہریہ شہر اور اس کے قریبی علاقے بھی متاثر ہوئے ہیں۔ غزہ اور لبنان پر اسرائیلی بمباری میں گزشتہ 2 روز کے دوران مزید 120 افراد شہید اور سینکڑوں زخمی ہو گئے ہیں۔ لبنان میں شہید ہونے والوں میں حسن نصر اللہ کے چچا اور ان کے اہل خانہ بھی شامل ہیں۔ حزب اللہ کے اسرائیلی فوجی اڈوں پر راکٹ حملے، صہیونی فوجیوں کو ہلاک اور زخمی کرنے کا دعویٰ۔ اسرائیلی فوج نے شمالی غزہ سے انخلا کی دھمکی دے دی ہے۔ تفصیلات کے مطابق اسرائیلی بمباری سے 2 روز کے دوران غزہ میں 78 اور لبنان میں 43 افراد شہید ہوئے۔ عرب میڈیا کے مطابق لبنان میں شہید ہونے والوں میں شہید حسن نصر اللہ کے چچا بھی شامل ہیں، جو اپنے بچوں اور پوتوں سمیت بمباری میں شہید ہو گئے۔ لبنانی میڈیا کے مطابق بمباری میں 190 افراد زخمی ہوئے، جن کو اقوام متحدہ کے امن رضاکار اور 3 لبنانی فوجی اہلکار بھی زخمی شامل ہیں۔ اسرائیلی فوج نے شمالی غزہ کے جنگ زدہ علاقوں سے فلسطینیوں کو ایک بار پھر انخلا کی دھمکی دے دی ہے۔ حزب اللہ کا کہنا ہے کہ انہوں نے شمالی اسرائیل اور تل ابیب کے قریب اور دیگر علاقوں میں اسرائیلی فوجی اڈوں پر راکٹ حملے کیے ہیں۔ امریکی محکمہ خارجہ نے کہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو اقتدار کی منتقلی تک امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن اپنے باقی وقت میں غزہ اور لبنان کی جنگوں کو ختم کرنے کے لیے کام کرتے رہیں گے۔ اسرائیلی فوجیوں نے فورسز نے جبل زیتون پر واقع پیٹر نیسٹر چرچ میں داخل ہو کر فرانسیسی قونصلیٹ کے 2 گارڈز کو عارضی طور پر حراست میں لیا، جنہیں سفارتی حیثیت حاصل تھی۔ فرانس کے وزارت خارجہ نے کہا کہ وہ جمعرات کے اس واقعے کے بعد اسرائیل کے سفیر کو طلب کرے گا۔ الجزیرہ کے عربی ذرائع کے مطابق یمن میں امریکی ڈرون کو مار گرایا گیا۔ حوثی باغیوں کے فضائی دفاع نے یمن کے شمالی صوبے الجوف میں امریکی MQ-9 ڈرون کو مار گرایا ہے۔ اسرائیل نے امریکی کمپنی سے 25 F-15 طیاروں کی خریداری کے لیے $5 ارب سے زائد کا معاہدہ کر لیا۔ اسرائیلی وزارت دفاع کا کہنا ہے کہ یہ طیارے زیادہ فاصلے اور وزن لے جانے کی صلاحیت رکھتے ہیں، جو اسرائیلی فضائیہ کو مشرق وسطیٰ میں موجودہ اور مستقبل کے چیلنج کا سامنا کرنے میں مدد دے گا۔ اسرائیل نے حالیہ جنگ کے دوران بھی امریکہ سے بڑے پیمانے پر اسلحہ حاصل کیا ہے۔ اسرائیل نے بدھ کے روز $5.2 ارب کا معاہدہ طے کیا ہے، جس کے تحت وہ جدید لڑاکا طیاروں کا اسکواڈرن حاصل کرے، اور یہ اسی نوعیت کے طیارے ہیں جنہیں بیروت میں حزب اللہ کے رہنما حسن نصر اللہ کی شہادت اور ایران پر حملے کے لیے استعمال کیا گیا ہے، جس کی مالی معاونت واشنگٹن کی فوجی امداد کے ذریعے کی جائے گی۔ اسرائیلی وزارت دفاع نے اعلان کیا کہ اس کا F-15IA معاہدے میں 25 بوئنگ طیارے خریدنے کا یہ معاہدہ ہے، جو کہ یہ اسرائیلی ورژن ہے، اور مزید 25 طیاروں کے اختیارات بھی شامل ہیں۔ معاہدے کے تحت طیارے 2031 سے سالانہ 4 سے 6 کے بیچوں میں فراہم کیے جائیں گے۔ ناظرین، اگر پوری دنیا کے امن کے دائیوں کو دیکھا جائے تو جب عالمی دنیا میں ان پر کچھ آتا ہے تو وہ فوراً آواز اٹھاتے ہیں، اور جب کہا جاتا ہے کہ آپ اسرائیل کے حوالے سے کچھ کریں، آپ ان کی پشت پناہی نہ کریں، تو اپنے ہاتھ کھڑے کر لیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں ہم تو اس بربریت کے خلاف نہیں ہیں۔ تو پھر یہ کیا ہے جو معاہدے آپ کر رہے ہیں، جو طیارے اور جو اسلحہ آپ دے رہے ہیں؟ آپ کے پاس ایک واحد طریقہ ہے، آپ اس جنگ کو روکیں، آپ لوگوں کو، بے گناہ لوگوں کو شہید ہونے سے روکیں، آپ ایک ملک کی فرعونیت کو روکیں۔ اس کا واحد طریقہ آپ کے پاس یہی ہے کہ آپ ان کی اگر مالی امداد نہیں روک رہے تو عسکری امداد تو روک لیں۔ آپ یہ عسکری امداد ان کو دے رہے ہیں اور آپ کو پتا ہے کہ یہ وہاں پر بے گناہ لوگوں پر خرچ ہوگا، اور پھر آپ کہتے ہیں کہ ہم امن کے دائی ہیں۔ آپ ایسا نہ کریں، آپ یا تو اپنے اوپر سے امن کے دائی کا ٹائٹل ہٹا لیں اور پھر جو کرنا ہے آپ کریں، تاکہ واضح ہو جائے نا، دوغلا پن نہ دکھائیں، 2 فیسز نہ دکھائیں پوری دنیا کو۔ ایک طرف آپ مرہم بھی رکھیں اور ایک طرف آپ زخم بھی دیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ آپ نے کسی کا ساتھ دینا ہے، آپ دیں، آپ کو کون روک رہا ہے، لیکن آپ پھر کھل کر دیں۔ آپ ایک جانب تہنیتی پیغامات جاری کرتے ہیں، ایک جانب آپ مرہم رکھتے ہیں، آپ کہتے ہیں بڑا ظلم ہو گیا، اور دوسری جانب اس ظلم میں برابر کا کردار آپ ادا کرتے ہیں۔ ایسا اگر آپ زیادہ دیر کریں گے تو یقین مانیں اس کی لپیٹ میں آپ خود آ جائیں۔ اپنی قیمتی رائے سے کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔